اسٹیج پر تشریف فرما صدر جامعہ کے ساتھ تمام علماء کرام و جملہ سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ الحمدللہ البصیر السمیع والصلاة والسلام علی البشیر الشفیع وعلى آلہ وصحبہ کل مسائی وسطیع، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والحب للہ والبغض للہ، صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسولہ النبی الامین المتین الکریم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين۔ آئیے سب سے پہلے دستور کے مطابق، ضابطہ کے مطابق آقائے دو جہاں، سرور کائنات، فخر موجودات، بے کسوں کے کس، بے بسوں کے بس، بے یاروں کے یار، بے مددگاروں کے مددگار، جن کی شان، جن کی شوکت، جن کی عظمت امام اہل سنت اعلی حضرت فاضل بریلوی یوں فرماتے ہیں، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا تیرا۔ اور فرماتے ہیں، وہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ تضمین کے ساتھ یوں سماعت کریں کہ جا وہ حشمت، شان و شوکت، مرتبہ ان سے ملا، جا وہ حشمت، شان و شوکت، مرتبہ ان سے ملا، کاروان زندگی کو حوصلہ ان سے ملا۔ حق تو یہ ہے کہ خدا کا بھی پتہ ان سے ملا، لا و رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا۔ بڑھتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، بڑھتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، لب پہ ہے ان کی ثنا، پھر تجھ کو کیا، جان ہے ان پر فدا، پھر تجھ کو کیا، دل ہے نظر مصطفیٰ، پھر تجھ کو کیا، سر سوئے روزہ جھکا، پھر تجھ کو کیا، دل تھا ساجد نجدیا، پھر تجھ کو کیا۔ حضرات آئیے محبت کے ساتھ والہانہ انداز میں معمولات اہل سنت پر عمل کرتے ہوئے درود شریف کا نذرانہ پیش کریں اور پڑھے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والی الکرام وابنہ الکریم وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات پوری دنیا اہل سنت شان و شوکت اور تجھ کو احتشام کے ساتھ عرس رضوی منا رہے ہیں۔ تمام اہل سنت کو عرس رضوی مبارک ہو۔ یہ فقیر حقیر چند لمحات کے لیے حاضر ہوا ہے، کچھ اہل سنت والجماعت کے ماننے والوں کو پیغام رضا پہنچانے کے لیے تعلیمات اعلی حضرت سے ہمیں یہی ملتا ہے کہ الحب للہ والبغض للہ، یہ ہر ایک کا خاص وصف ہونا چاہیے۔ اسی الحب للہ
वल लिल्लाह पर मुहद्दिस आजम कछछवी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, न मुझे सिताइश की तमन्ना न मुझे खतराए ज़म, न मुझे सिताइश की तमन्ना न मुझे खतराए ज़म, न किसी वाह की ख्वाहिश न किसी आह का गम, न मुझे किसी आह की ख्वाहिश न किसी वाह का गम, न किसी वाह की ख्वाहिश न मुझे किसी आह का गम। और मैं हूँ उस गोशाए तन्हाई का रहने वाला, मैं हूँ उस गोशाए तन्हाई का रहने वाला जहाँ चंद किताबें हैं दवात और कलम। ये मुहद्दिस आजम कछछवी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं। हजरत, मैं आप हजरत के सामने आला हजरत के मुताल्लिक कि आला हजरत कामिलीन की नजर में क्या है वो मैं आप हजरत तक पहुंचाता हूं। आप हजरत दिल की गहराई से और गहराई से समाप्त करें। उलमा इकराम मौजूद हैं, आप हजरत तवज्जो के साथ सुने। आला हजरत रदियल्लाहु ताला अन्हु का बचपन से लेकर आखिरी उम्र तक दीनो मिल्लत की खिदमत जलीला और मामूलात अहले सुन्नत की हिफाजत फरमाई। आज हमारे पास जो कुछ है वो आला हजरत का सरमाया है, आला हजरत का बहुत बड़ा एहसान है कि आज आला हजरत फाजिल बरेलवी रदियल्लाहु ताला अन्हु ने हमें बहुत कुछ अता किया। वहाबियों से लड़ने के लिए, देवबंदियों से लड़ने के लिए, कादियानियों से लड़ने के लिए बहुत कुछ अता किया आला हजरत ने। बल्कि वहाबिया के रद पर आला हजरत ने 76 किताबें तशरीफ फरमाई। अल्लाह माशाअल्लाह। कासिम नानतवी के लिए चंद किताबें तहरीर फरमाई। अशरफ अली थानवी के लिए रद पर उनके अशरफ अली थानवी के रद पर चंद किताबें तशरीफ फरमाई। रशीद अहमद गंगवी उसके रद पर भी आला हजरत ने तमाम देवाना वहाबिया के रद पर तशरीफ फरमाकर हम सबों को ये तोहफा दिया कि अगर कोई देवबंदी, कोई वहाबी, कोई कादियानी अगर सर उठाए तो उसके कुचलने के लिए मेरी किताबें ले लो। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। हजरत, आज आला हजरत फाजिल बरेलवी रदियल्लाहु ताला अन्हु का बहुत बड़ा एहसान है। पूरी दुनिया अहले सुन्नत बरेलवी है, ये मेरा दावा है। दलील बहुत है, अनेक दलील है कि हम सब बरेलवी है। मदनी मियां से पूछिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, उर्से आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत। माशाअल्लाह। हजरत अब्दुल मुस्तफा रदुल्वी साहब तशरीफ लाए हैं, आप हजरत तशरीफ रखें। और मुफ्ती शमसुल आला हजरत फाजिल बरेलवी रदियल्लाहु ताला अन्हु का बहुत बड़ा एहसान है। आज बहुत सारे मकामात पर सुनने को आता है कि कोई आला हजरत से नफरत करता है, कोई आला हजरत से बुग़्ज़ रखता है, कोई आला हजरत की तारीफ नहीं करता है, कोई मसला के आला हजरत बोलने से मना करता है, कोई मसला के आला हजरत के नारा से चिढ़ते हैं। मैं उन लोगों से कहूंगा कि अगर आला हजरत से इतनी ही नफरत है, आला हजरत से इतनी ही बगावत रखते हो तो आला हजरत की किताबों को पढ़ना छोड़ दो, फतवा रज़विया को पढ़ना छोड़ दो और आला हजरत ने जितनी भी किताबें तहरीर फरमाई है उन सब किताबों को छूना छोड़ दो। अगर आला हजरत से नफरत करते हो, आला हजरत के मानने वालों से नफरत करते हो तो अहकाम शरीयत को छोड़ दो, अनवार शरीयत को छोड़ दो, निज़ाम शरीयत को छोड़ दो, कानून शरीयत को छोड़ दो, बाहर शरीयत को छोड़ दो। क्योंकि इन किताबों को आला हजरत के मुहिब्बीन और मोतमदीन और आला हजरत के मुरीदीन ने तहरीर फरमाई है। हजरत, आज आला हजरत और मसले के आला हजरत से बहुत से लोग चिढ़ते हैं, बल्कि अपनी अपनी महफिलों में नारा आला हजरत, मसले के आला हजरत लगाने से मना करते हैं। उन लोगों को ये पैगाम दे दो। सैयद साबिर हुसैन पाकिस्तानी मद्दजिल्लाह आली तहरीर फरमाते हैं, अपनों को और बेगानों को मुखातब करते हुए फरमाते हैं, हे लोगों आओ आओ आला हजरत की हिमायत करो, अल्लाह तुझे आला हजरत बना देगा। आओ आओ आला हजरत की हिमायत करो, अल्लाह तुझे आला हजरत बना देगा। आला हजरत के
मुखालिफत छोड़ दो, वरना अपना हजरत बन के रह जाओगे। आला हजरत को पहचानना ये हमारे तुम्हारे अंदर दम नहीं, हमारी आंखों में वो ताकत नहीं, हमारी जबान में वो ताकत नहीं, हम में वो दम नहीं कि मकाम आला हजरत को पहचाने। मकाम आला हजरत को पहचानना है तो विलायत की निगाह से देखो, विलायत की निगाह से पहचानो। आला हजरत को पहचानना है तो कामिलीन की नजर से पहचानो, आशिकीन की नजर से पहचानो, मजज़ूबीन की नजर से पहचानो। आओ आओ, इन कामिलीन की नजर से जब आला हजरत को देखोगे, कामिलीन की नजर से आला हजरत को देखोगे, सालिकीन की नजर से आला हजरत को देखोगे तो बोल उठोगे, रसूलुल्लाह का एक मौजज़ा अहमद रजा तुम हो, मेरे फिक्र फहम से मावरा अहमद रजा तुम हो। दरे सरकार मिल जाए तो फिर पहुंचूं खुदा तक मैं, मगर इस पाक दर का रास्ता अहमद रजा तुम हो। तर्जमाए कंजुल ईमान, हजारों किताबें, तर्जमाए कंजुल ईमान, हजारों फतावे, लाखों फतावे, हजारों किताबें। कलम भी बोलता होगा मेरे अहमद रजा तुम हो, कलम भी बोलता होगा मेरे अहमद रजा तुम हो। कुतुबुल इरशाद हो, वली हो, मुहद्दिस हो, मुजद्दिद हो। इंसान हैरान है क्या क्या मेरे अहमद रजा तुम हो। इंसान हैरान है क्या क्या मेरे अहमद रजा तुम हो। प्यारे दोस्तों, आला हजरत फाजिल बरलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मकाम को अगर देखना हो तो चलो कि चचा मुकद्दसा शेखुल मशाइख सरकार अशरफी मियां रहमतुल्लाह ताला अलैहि से पूछिए। आप फरमाते हैं, आप अपने मुरीदीन को नसीहत करते हुए फरमाते हैं कि मेरा मसलक, मेरा अकायद उसूल में मेरा मसलक वही है जो इमाम अहमद रजा का मसलक है, और अपने मुरीदीन को ताकीद करते हैं कि आला हजरत इमाम अहमद रजा की किताबों का मुताला करो। दोस्तों, ये अशरफी मियां है रहमतुल्लाह ताला अलैहि। आप जब भी ट्रेन से यहाँ से गुजरते थे बरेली शरीफ से, तो आप ट्रेन में खड़े हो जाते थे, आप ट्रेन में खड़े हो जाते थे। कौन? कचिजा शरीफ के बहुत बड़े पावरफुल बुजुर्ग शेखुल मशाइख सैयद अली हुसैन अशरफी मियां रहमतुल्लाह ताला अलैहि जब भी ट्रेन से यहाँ से गुजरते थे तो आप खड़े हो जाते थे। देखने वाले आपसे पूछते कि सरकार आप किस वजह से खड़े हो गए? तो सरकार अशरफी मियां जवाब में इरशाद फरमाते हैं कि इस आले रसूल के लिए इमाम अहमद रजा अपनी मसनद पर खड़े हो गए। जब मैंने देखा कि इस आले रसूल के लिए इमाम अहमद रजा अपनी मसनद पे खड़े हो गए तो मैं भी उस नाइबे रसूल की ताज़ीम के लिए खड़ा हो गया। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। मैं भी उस नाइबे रसूल की ताज़ीम के लिए खड़ा हो गया। प्यारे दोस्तों, आला हजरत को कैसे मालूम, फिर अशरफी मियां को ये कैसे मालूम? ये अल्लाह के वली है, विलायत की निगाह से देख लेते हैं। बोलो सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, यही अशरफी मियां रहमतुल्लाह ताला अलैहि का फरमान सुनो। इसके रावी सैयदना सरकार मुहद्दिस आजम कचकबीर रहमतुल्लाह ताला अलैहि फरमाते हैं कि मैं कमरे में था, बाहर की खबर का कोई, बाहर के बारे में कोई कुछ नहीं जानता था। मैंने देखा कि सरकार अशरफी मियां रहमतुल्लाह ताला अलैहि वुजू फरमाते हुए रो रहे हैं। हमने सोचा कि किसी कीड़े ने काट लिया होगा। दरियाफ्त पूछने पर मालूम हुआ, जब आपसे दरियाफ्त किया गया तो आपने जवाब दिया कि बेटा मैं क्यों रो रहा हूं ये सुनना चाहते हो? सुनो कि इस वक्त मैं कुतुबुल इरशाद इमाम अहमद रजा का जनाजा फरिश्तों के कंधों पर देख रहा हूं, इसी को देखकर मैं रो रहा हूं। इमाम अहमद रजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फजलो करम देखिए, अल्लाह ने वो मर्तबा दिया, अल्लाह समझ कि आपका जनाजा फरिश्तों के कंधे पर है। कौन देख रहे हैं? कौन मुलाहिजा फरमा रहे हैं? सरकार अशरफी मियां मुलाहिजा फरमा रहे हैं। दोस्तों, ये कामिलीन की नजर है, ये कामिलीन की नजर में आला हजरत को आप देखिए। प्यारे दोस्तों, आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गौसे आजम की नजर में आप देखिए, सैयदना सरकार गौसे आजम एक बुजुर्ग को ये ख्वाहिश थी कि किसी मोतबर से, किसी मोतमद से, किसी मुस्तनद से मुझे इजाजत मिले, खिलाफत मिले। तो सैयदना सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस बुजुर्ग
کو اشارہ فرمایا، یعنی القاء فرمایا، الہام کیا کہ تم بریلی شریف امام احمد رضا کے پاس چلے جاؤ، اللہ الصمد۔ وہ امام احمد رضا فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پہنچے تو آپ اس وقت مغرب کی نماز پڑھا رہے تھے، تو آپ بھی شریک ہو گئے۔ جب امام احمد رضا فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ نماز سے فارغ ہوئے تو ان پر نظر پڑی اور اپنا عمامہ شریف اتار کر کے انہیں عطا فرما دیا۔ بولو سبحان اللہ۔ اس بزرگ نے عرض کیا، حضور آپ سے تو میری ملاقات بھی نہیں ہوئی، آپ سے تو میری بات چیت بھی نہیں ہوئی، پھر یہ عنایت ہے، یہ کرم، یہ نوازش کیسے؟ تو سیدنا سرکار امام اہل سنت فرماتے ہیں کہ جب غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو میرے پاس بھیجا تو میں قادہ میں تھا، تو غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھے القاء فرمایا، مجھے الہام فرمایا، میرے دل میں ڈالا کہ فلاں شخص کو میں نے اجازت تامہ کے لیے بھیجا ہے، انہیں اجازت تامہ دے دو، اسی لیے میں نے یہ عنایت کی۔ پیارے دوستو، یہ غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدنا سرکار اعلیٰ حضرت کو فرمایا کہ فلاں کو میں نے آپ کے پاس بھیجا ہے، انہیں اجازت تامہ دے دو۔ دوستو یہ تو سید الکاملین، غوث اعظم کی نظر میں اعلیٰ حضرت کو دیکھ لیجئے، اعلیٰ حضرت کو اپنے ان کے پیر و مرشد کے نظر میں دیکھ لیجئے۔ جب آپ مرید ہونے کے لیے جا رہے تھے تو اسٹیشن پر جب آپ پہنچے تو آپ نے فرمایا کہ شیخ کامل ولی کامل بزرگ کی خوشبو آ رہی ہے۔ بولو سبحان اللہ۔ یہ اعلیٰ حضرت نے فرمایا، اور جب پھر پیر و مرشد کی بارگاہ میں سید آل رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پہنچے تو دیکھتے ہی سیدنا سرکار آل رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، آؤ میں آپ ہی کا چند دن سے انتظار کر رہا ہوں، آؤ میں آپ ہی کا انتظار کر رہا ہوں۔ اللہ الصمد۔ سیدنا سرکار سید آل رسول رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو تمام سلسلوں کی اجازت عطا فرمائی، اور وہیں پر سیدنا سرکار سید ابو الحسین نوری میاں رحمت اللہ تعالی علیہ بھی تشریف فرما تھے۔ تو آپ نے عرض کیا، حضور اس 22 سال 20 سال کے بچے کو تمام سلسلوں کی اجازت آپ نے دے دی، جبکہ آپ کے یہاں کا دستور ہے کہ پہلے آپ چلہ کشی وغیرہ کرواتے ہیں، چوکی روٹی کھلواتے ہیں، اس کے بعد اگر اس لائق سمجھتے ہیں تو آپ 1-2 سلسلے کی اجازت دیتے ہیں، اور اس 22-20 سال کے بچے پر اتنی نوازش، اتنا کرم، ایسا کیوں؟ حالانکہ ان کا یہ اعتراض نہیں تھا، بلکہ اس لیے آپ نے یہ دریافت فرمایا ہے کہ تاکہ زمانے والے جان لے، تاکہ امام احمد رضا کی شان ولایت، شان مجددیت ظاہر ہو جائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نوری میاں رحمت اللہ تعالی علیہ نے دریافت فرمایا۔ جب آپ نے دریافت کیا تو سیدنا سرکار سید آل رسول مارہروی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیتے ہیں کہ لوگو تم اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کو کیا جانے، انہیں آپ کیا جانے؟ میں اس سے پہلے بہت متفکر تھا، فکر مند تھا کہ کل میدان محشر اگر مجھ سے رب تبارک و تعالی پوچھ لی کہ آل رسول تو میرے لیے لایا ہے کیا؟ آج الحمدللہ ثم الحمدللہ وہ فکر دور ہو گئی۔ بولو سبحان اللہ۔ میں فکر مند تھا، وہ پریشانی دور ہو گئی، کیونکہ اگر مجھے رب قدیر میدان محشر میں پوچھے اے آل رسول تو لایا ہے کیا، تو میں عرض کر دوں گا اے مولا امام احمد رضا کو لایا۔ سبحان اللہ۔ یہ پیر مرشد جو سید الکاملین ہیں، ان کی نظر میں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیے۔ پیارے دوستو، یہ اعلیٰ حضرت کا مقام ہے کہ پیر و مرشد بھی فرماتے ہیں کہ میں کل میدان محشر میں امام احمد رضا کو پیش کر دوں گا۔ پیارے دوستو، اعلیٰ حضرت کے مقام کو سمجھنا ہمارے تمہارے بس کی بات نہیں ہے۔ کاملین کی نظر سے دیکھو، عاشقین کی نظر سے دیکھو۔ اور ایک بات اور بتا دوں، پیغام میں دے دوں، وہ یہ کہ بہت سے لوگ مسئلے کے اعلیٰ حضرت سے چڑھتے ہیں، بالخصوص ہمارے بنگال میں بھی چڑھتے ہیں بہت سارے لوگ۔ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے ایک ولی ہے، اور ولی سے محبت اگرچہ رکن ایمان نہیں، لیکن اگر کوئی اس سے نفرت کرتا ہے تو فی الحال شرع اگر اسے کافر نہ کہے، لیکن آگے اللہ تبارک و تعالی اعلان جنگ فرماتا ہے۔
یہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا ہے. بحر العلوم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں اسی بات کو نقل کرتے ہوئے فتاوی رضویہ سے کہ اللہ کے ولیوں سے نفرت اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے اعلان جنگ فرماتا ہے. اس کے بعد اعلیٰ حضرت ان اشعار کو تحریر فرماتے ہیں باز اشب کی غلامی سے یہاں کے پھرنی دیکھ اڑ جائے گا ایمان کا طوطا تیرا, دیکھ اڑ جائے گا ایمان کا طوطا تیرا, اور شاخ پر بیٹھ کر جڑ کاٹنے کی فکر میں ہے, شاخ پر بیٹھ کر جڑ کاٹنے کی فکر میں ہے. کہیں نیچا نہ دکھائے تجھے شجرہ تیرا, کہیں نیچا نہ دکھائے تجھے شجرہ تیرا, حق سے پھر کر کے زمانے کا بھلا بنتا ہے. ارے میں خوب سمجھتا ہوں معمہ تیرا. پیارے دوستو, پوری دنیا چاہے اعلیٰ حضرت کو جانے یا نہ جانے, جو بھی معمولات اہل سنت کا حامل ہے اس کی روشنی میں وہ بریلوی ہے, اس کی روشنی میں وہ بریلوی ہے. سیدنا سرکار اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالی عنہ سے نفرت, دوستو ان نے کہہ دو کہ اگر اعلیٰ حضرت سے نفرت ہے تو اعلیٰ حضرت سے جتنی بھی چیزیں متعلق ہے ان چیزوں کو چھوڑ دو. پیارے دوستو, ہم سب الحمدللہ ثم الحمدللہ اعلیٰ حضرت کے ماننے والے ہیں, مسلک اعلیٰ حضرت پر چلتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا خاتمہ اسی پر کرے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی تعلیمات اعلیٰ حضرت کے دین دنی رات چگنی ترقی و برکت عطا فرمائے, اور علماء اہل سنت کی دین دنی رات چگنی ترقی و برکت عطا فرمائے. استغفر ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. السلام علیکم.